अस्सलाम वालेकुम प्यारे यूट्यूब व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और अगली वीडियो के इंतज़ार में होंगे। तो जी आ गई हूँ नया टॉपिक लेके, और आपका आज का टॉपिक जो मैंने चुना है वो बहुत ही अहम है और आजकल बहुत इस पे बात करने की ज़रूरत है, और मैं अपना फ़र्ज़ समझती हूँ कि इस पे मैं बात करूँ ताकि मेरी तरफ से एक पॉजिटिव मैसेज माशरे तक पहुँच जाए। तो गाइज़, बात कर रही हूँ टीचर्स के हकूक़ के बारे में कि आप आजकल हर जगह देख रहे होंगे, सोशल मीडिया पर, सड़कों पे, बाज़ारों में, हर जगह टीचर बेचारे ज़लील हो रहे हैं और अपने हकूक़ की जंग लड़ रहे हैं। तो इस सिलसिले में बेहतर आगाही बहुत ज़रूरी है। ज़्यादातर लोग माशरे में यही समझ रहे हैं कि टीचर्स अपने हकूक़ के लिए सड़कों पर आए हुए हैं। तो गाइस, बिल्कुल ऐसा नहीं है। हमारे चंद हकूक़ अपनी जगह, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका जानना हर ख़ास व आम के लिए बहुत ज़रूरी है। वो ये है कि सबसे पहली बात यह है कि कोई भी जॉब जब आप स्टार्ट करते हैं तो इसमें एक कॉन्ट्रैक्ट होता है कि उसके ये शराइत हैं, ये इन चीज़ों के मुताबिक आपको जो है पे किया जाएगा, इतनी आपकी सर्विस होगी, उस दौरान आपने इन चीज़ों पर अमल करना है। तो गाइस, इस हुकूमत ने ये किया है कि एक तो निगरान हुकूमत के पास इस तरह के इख्तियारात होते नहीं हैं, लेकिन मोहसिन नकवी साहब ने जो टीचर्स पे शबखून मारा है, उन्होंने क्या किया है कि टीचर्स की पेंशन्स का रूल चेंज कर दिया है। और दूसरी बात ये, इन्होंने जो गलत की है कि हमारी जो लीव कवानीन हैं उनको एकदम से चेंज कर दिया है, बगैर किसी मुशावरत के, डिपार्टमेंट को पूछना तो दूर की बात, उल्टा उनकी बात सुनी भी नहीं जा रही। तो ये दो मेजर मुतालबात हैं जो टीचर्स के हैं। और तीसरी बात वो है जो हर ख़ास व आम को कहना बहुत ज़रूरी है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली टीचर्स ही उसका सबसे ज़्यादा वावेला कर रहे हैं, वो है प्राइवेटाइजेशन ऑफ स्कूल्स। तो गाइज़, अभी तो आप लोगों को ये लग रहा है कि ये टीचर्स की जंग है, लेकिन इसके इतने ख़तरनाक और दूरस्थ नताइज होंगे कि आप लोग खुद सोचेंगे कि काश हमने उस वक्त सोच लिया होता और हमने टीचर्स को सपोर्ट किया होता। नाज़रीन, मैं कोशिश करूँगी कि अपने पॉइंट को क्लियरली आप लोगों को मैं समझा सकूँ। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि प्राइवेटाइजेशन ऑफ स्कूल सबसे अहम बात है। तो इस सिलसिले में आप समझ लें कि बहुत से गाँव देहात ऐसे हैं जिनमें टीचर्स की इन्वॉल्वमेंट के बगैर भी ये बहुत बड़ा मसला होने वाला है। तो इस चीज़ को समझ लें। हर ख़ास व आम के लिए मैं ये मैसेज दे रही हूँ कि प्लीज़ खुदारा इस बात को समझें कि ये सिर्फ टीचर्स का मसला नहीं है। अब हो क्या रहा है कि हर गांव में, मतलब मेरे अपने दादा अबू ने बहुत बड़ी खुली जगह स्कूल के लिए डोनेट की थी। तो इसी तरह हर गांव में कोई ना कोई जो बड़ा आदमी होता है जिसके पास ज़्यादा ज़मीन हो या कुछ, तो वो क्या करते हैं, स्कूल के लिए डोनेट कर देते हैं। तो अब ये स्कूल, हुकूमत की अपनी ज़मीनें तो है ही नहीं, पहली बात तो ये इतनी महंगी ज़मीनों पे इतना महंगा इंफ्रास्ट्रक्चर गवर्नमेंट का लगा हुआ है और बिल्डिंग्स बनी हुई हैं। अब ये इसको प्राइवेट करना चाह रहे हैं। प्राइवेटाइजेशन से सिर्फ गवर्नमेंट को फ़ायदा होना है। गरीब का बच्चा जो 20 रुपये दे के, या अब तो स्कूलों में फ़ीस भी ख़त्म कर दी गई है, 20 रुपये दे के जो पढ़ रहा था उसको बिल्कुल महरूम कर दिया गया है, यानी कि अब उसको प्राइमरी तालीम या मिडल या हाई तालीम से भी दूर कर दिया गया। तो गाइस, सोचें कितनी ख़तरनाक बात है कि कल वो बच्चे आराम से पढ़ सकते थे, उनको उनके वालिदैन अगर अफोर्ड नहीं कर सकते थे तो वो सरकारी स्कूलों में पढ़ सकते थे, लेकिन अब उनसे ये हक भी छीन लिया गया है। तो मैं ये कहती हूँ कि रोटी तो पहले ही छीन ली है इस हुकूमत ने या इससे पहली हुकूमतों ने, तो अब तालीम के पीछे पड़ गए हैं ये लोग। इनको क्या है कि इनको प्राइवेट स्कूलों से फ़ायदा है और गवर्नमेंट स्कूलों से इनको कोई फ़ायदा नहीं है। मतलब गवर्नमेंट स्कूल इनको कमा के नहीं दे रहे ना, गरीब का बच्चा पढ़ रहा है, फ़ीसें नहीं मिल रही वहाँ से, इनको कोई फ़ायदा नहीं। तो हमारी आवाम अनफॉर्चुनेटली इस बात को समझ नहीं रही और सही वक्त पे हमने कभी कोई एक्शन नहीं लिया, और जब हमारे सर से पानी गुजर जाता है तो तब हम खड़े होते हैं अपने कॉज के लिए। तो गाइज़, अभी भी वक्त है, खुदारा टीचर्स को सपोर्ट करें। आपके बच्चे अगर गवर्नमेंट स्कूल में नहीं भी पढ़ते तो उन गरीब बच्चों का सोच के आप टीचर्स को सपोर्ट करें। जहाँ तक रह गई हमारी अपनी ज़ाती बात, तो मैं अपनी ज़ाती बात करूँ तो मुझे तो गाइज़ अल्हम्दुलिल्लाह मैं क्वालिफाइड हूँ, मुझे तो कोई भी अच्छी जॉब मिल जाएगी, मैं अपना कारोबार कर सकती हूँ, मैं अपना स्कूल खोल सकती हूँ। सिर्फ मुझे अपना फ़ायदा नहीं देखना, मुझे सारे मुआशरे के गरीब बच्चों का भी सोचना है। वो बच्चे मेरे स्टूडेंट्स जैसे हैं, मुझे उनसे बहुत मोहब्बत है, वो बेचारे 20 रुपये भी अफोर्ड नहीं कर सकते, तो वो कैसे गाइस प्राइवेट स्कूलों में पढ़ेंगे? सब बच्चे घरों में बैठ जाएंगे, और फिर जब 20 की बजाय 2000 रुपया इनसे लिया जाएगा तब इनकी अकल ठिकाने आएगी। आज जो वालिदैन इस बात को समझ नहीं रहे, तो इससे पहले उनका रवैया, ये भी जिक्र करना ज़रूरी है कि सरकारी स्कूलों की तरफ लोगों का रवैया भी बहुत बुरा रहा है।
تو جو چیز گائز مفت کر دی جاتی ہے نا تو اس کا سٹینڈرڈ بالکل گر جاتا ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ بس یہ تو فری میں مل رہا ہے تو اب بس ٹھیک ہے، بس اس کی ناقدری کریں. تو اتنی ناقدری کی گئی اس چیز کی. ہائیلی کوالیفائڈ ایجوکیٹرز اسکولوں میں موجود ہیں. کم از کم 2016-17 کے بعد تو بہت اچھے اور پڑھے لکھے ٹیچرز آ رہے ہیں اور اپنی پرفارمنس بھی 100% دے رہے ہیں. لیکن لوگوں کا کیا ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ بس جی میرا بیٹا اگر چودھریوں کا ہے یا کوئی بڑی کاسٹ کا ہے تو بس اس کو تو اہمیت ملے، اور باقی جو چھوٹی کاسٹ کے ہیں گاؤں دیہات میں گائز یہ بہت مسئلہ ہوتا ہے، ان کو جو ہے ان کے ساتھ بھی نہ بیٹھنا دیا جائے. تو انفارچونیٹلی یہ مسئلہ بہت زیادہ ہے. اس پہ سوچنے کی ضرورت ہے، اس پہ ورک کرنے کی ضرورت ہے. لیکن گائز کوئی بھی اس بارے میں سوچ نہیں رہا. آپ لوگ بھی ابھی صرف یہی سمجھ رہے ہیں کہ بس یہ مسئلہ چل رہا ہے، ٹیچروں نے ہڑتال کی ہوئی ہے. اس ہڑتال سے آپ کو اور غریب بچوں کو بہت فائدہ ہونے والا ہے. ٹیچرز کو کیا ضرورت ہے؟ وہ پڑھے لکھے ہیں، وہ اپنا کوئی نہ کوئی کام کر لیں گے. وہ سڑکوں پہ خوار ہو رہے ہیں، اپنے بچوں کے ساتھ فیمیل ٹیچرز رول رہی ہیں دھوپ میں، یعنی سروں سے دوپٹے بھی چھینے جا رہے ہیں. اس طرح کی حالات ہو گئے ہیں، سروں سے سایہ ہمارا اٹھایا جا رہا ہے. تو آپ خدا را سوچتے کیوں نہیں ہیں اس بارے میں؟ قوم کی بیٹیاں، قوم کی مائیں سڑکوں پر ہیں، آپ لوگ سوچتے نہیں ہیں. اور آپ صرف اس بات پہ تنقید کر رہے ہیں کہ ٹیچرز کا یہ مسئلہ ہے، سرکاری سکولز کی پرفارمنس اچھی نہیں ہے. 100% کہیں بھی کوئی بھی چیز بری نہیں ہوتی. بیچ میں بہت سے ٹیچرز ایسے ہیں جو بہت جان فشانی سے پڑھاتے ہیں، بہت محنت کرتے ہیں اور تربیت کرتے ہیں بچوں کی. میں خود اپنی بات کروں تو میں ایک ایسے اسکول میں گئی جہاں بچوں کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ واش روم یوز کرنے کے بعد ہاتھ دھونے ہیں یا اپنے آپ کو بھی دھونا ہے. تو یقین کریں گورنمنٹ سکولز جو ہے بچوں کی مینٹورنگ میں، گرومنگ میں بہت اچھا کردار ادا کر رہے ہیں. غریب بچوں کے لیے اور کوئی بھی ایسی تربیت گاہ نہیں ہے گورنمنٹ سکولز کے علاوہ جہاں وہ سیکھ سکیں. بچیاں خاص طور پہ ان کو تو بالکل پہلے ہی اتنا ان پہ پابندیاں ہیں کہ وہ گورنمنٹ سکول میں بھی نہیں پڑھ سکتی. ان کے لیے تو بالکل یہ یعنی زہر قاتل ثابت ہوگا یہ فیصلہ. تو گائز سوچیں ان چیزوں کو. اس میں صرف ہمارا فائدہ نہیں ہے. میں نے جب یہ جاب سٹارٹ کی تھی تو میں آپ لوگوں سے شیئر کرتی جاؤں، میرے پاس ماشاءاللہ سے بڑے اچھے پیکیجز کی پرائیویٹ جابز کی آفرز تھیں. انٹرویوز بھی میں نے دے لیے تھے، ڈیسائیڈ بھی کر لیا تھا. لیکن مجھے میرے والد صاحب نے خاص طور پہ گائیڈ کیا کہ بیٹا سرکاری جاب میں جاؤ، وہاں لوگوں کو ضرورت ہے آپ کی، ان کو بہت زیادہ ضرورت ہے اس چیز کی. جب آپ غریب کے بچے کو پڑھاتے ہیں نا تو آپ کا ضمیر بھی مطمئن رہتا ہے. یقین کریں الحمدللہ ہم تو اپنے اسکول کھول کے بیٹھ سکتے ہیں، ہم بھی لوگوں سے بھاری بھاری فیسز لے سکتے ہیں. یا میرے جیسے جو ٹیچر ہیں اور بھی جو پڑھے لکھے ہیں، ینگ ہیں، انرجیٹک ہیں، وہ تو کسی بھی فیلڈ میں چلے جائیں گے. اور ہمیں جو گورنمنٹ اسکولوں سے تھوڑی سی سیلری مل رہی ہے اس سے زیادہ کہیں اچھی سیلری ہمیں مل جائے گی، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اگر ہم خاموش رہ گئے تو ان لوگوں کے لیے کون لڑے گا جنہوں نے اپنی ساری زندگی اس ڈپارٹمنٹ کے نام کر دی ہے. 40 50 سال جب ان کی ریٹائرمنٹ کا وقت آ گیا ہے تو ان کی حق تلفی کی جا رہی ہے گائز. تو پلیز آپ اپنے ٹیچرز کا ساتھ دیں. وہ قوم کبھی ترقی نہیں کر سکتی جو اپنے ٹیچرز کو سڑکوں پہ رلا دے اور ذلیل کر دے. تو اس بارے میں ضرور سوچئے. آپ کو جہاں کہیں بھی احتجاج نظر آ رہا ہے اس کا حصہ بنیں. اپنے لیے نہیں دوسروں کے لیے سوچیں. اپنے لیے اگر ہم سوچنے لگیں تو ہمیں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہر بندہ سوچے گا میرے گھر میں تو پیسے آ رہے ہیں، میرے گھر میں تو کھانا ہے، تو دوسرے کے لیے کون سوچے گا؟ ان بچوں کے لیے، معصوم بچوں کے لیے خدا را سوچے. اس احتجاج کا حصہ بنیں، اس کو آگے شیئر کریں. آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ نے اس چیز کو تحمل سے سنا اور شیئر کیا. اور جو نہیں شیئر کر رہے وہ برائے مہربانی شیئر کریں. بہت مشکل میں ہیں حالات. اگر آج صحیح فیصلہ نہ ہوا تو کل پوری قوم کا نقصان ہو جائے گا اور آنے والی نسل کا بیڑا غرق ہو جائے گا. امید کرتی ہوں آپ نے میری بات سمجھ لی ہوگی اور آپ دوسروں سے شیئر کریں گے. اس پازیٹیو میسیج کو لازمی آگے پہنچائیں. اللہ حافظ.